अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू एंड होप यू ऑल वुड बी फाइन। जेंटलमैन, आज की इस वीडियो में हमने पीएमए लॉन्ग कोर्स के एकेडमिक्स टेस्ट के जो क्वेश्चंस आए हैं पाकिस्तान के हर एएसआरसी सेंटर में 11 और 12 नवंबर को, उन सब क्वेश्चन को इकट्ठा करके मैंने आपके सामने रखा है और इनके जवाबात भी मैं आपको वन बाय वन करके दूंगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और क्वेश्चन जितने भी सेंटर्स में आते हैं वो रिपीट होते हैं। तो आपने अगर एकेडमिक्स की अभी अगर अपनी तैयारी सही तरीके से नहीं की तो आपको चाहिए ये क्वेश्चन नोट कर लीजिए, इनके जवाबात भी लिख लीजिए और इनके रेफरेंस से अपनी तैयारी कीजिए। इंशाल्लाह आप एकेडमिक्स में ईज़िली पास हो जाएंगे। वापडा का पूछा गया कि इससे कब बनाया गया था, कब एस्टेब्लिश हुई थी। वापडा वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी है पाकिस्तान में, ये गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है और इसको 1958 में बनाया गया था। गवर्नमेंट का ये डिपार्टमेंट है, 1958 में बना था। हु इज़ डीजी एफआईए फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का डायरेक्टर जनरल पूछा गया है, उनका नाम है वाजिद ज़िया। वर्ल्ड क्राक्रम ड्राइव फ्राम, ये क्राक्रम पहाड़ी सिलसिला है पाकिस्तान में। पहाड़ी क्राक्रम के नाम से वैसे कुछ और एमसीक्यूज पूछे जाते हैं कि उसकी हाइट कितनी है, उसकी जो चोटी है बुलंद, उसका नाम क्या है, लेकिन यहाँ पे क्राक्रम लफ्ज़ का ही मतलब पूछा गया है। तो क्राक्रम लफ्ज़ का जो मतलब है ये बजरी होता है और बजरी, ये जो क्राक्रम लफ्ज़ है ये तुर्किश लैंग्वेज का लफ्ज़ है। तुर्किश ज़बान से ये ड्राइव हुआ है, ये अखज़ हुआ है, वहाँ से निकला है और इसका जो मतलब होता है वो होता है बजरी। समटाइम ये पूछ लिया जाता है इसका मतलब क्या है, समटाइम ये पूछ लिया जाता है ये किस ज़बान से अखज़ हुआ है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पे सिर्फ एक एमसीक्यू पूछा गया लेकिन मैंने आपको दोनों बता दिया। कैपिटल ऑफ बहरीन पूछा गया, वो मनामा है। बुक फ्रेंड्स नॉट मास्टर बाय, ये किसने लिखी थी, ये अयूब खान ने लिखी थी जो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। यूएसए का इंडिपेंडेंस डे पूछा गया, इंडिपेंडेंस डेट है यूएसए की 4th ऑफ जुलाई 1776। नेट पे आप चेक करेंगे आपको 2 जुलाई भी मिलेगी, 4th जुलाई भी मिलेगी, लेकिन ज़्यादातर ऑप्शन में सिर्फ डेट पूछी जाती है, साथ डे नहीं होता। तो सिर्फ आपने 1776 पे टिक करना है। फर्स्ट सेंसस इन पाकिस्तान, सेंसस का मतलब मरदमशुमारी होता है। पाकिस्तान में पहली मरदमशुमारी कब हुई थी, 1951 में हुई थी। हाउ मैनी टीवी चैनल्स इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में आलमोस्ट मोर देन 90 टीवी चैनल्स हैं। आप मोर देन 90 पे या 90 पे ही टिक करेंगे। विच सूरा ऑफ कुरान इज़ कॉल्ड मौज़ातैन, जेंटलमैन जो आपकी सूरह फलक है और सूरह नास है इनको मौज़ातैन कहा जाता है। फातिमा जना का प्रोफेशन पूछा गया, फातिमा जना डेंटल सर्जन थी। हु वाज अब्दुल रहमान चौगाती, ये पाकिस्तान के नेशनल आर्टिस्ट हैं और पेंटर थे ये बहुत बड़े, और इनको नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया है। अब समटाइम्स बच्चे क्या करते हैं, अगर पूछा जाए क्वेश्चन कि पाकिस्तान का फ्लैग किसने बनाया था तो वो भी अब्दुल रहमान चौगाती के नाम पे ही टिक कर देते हैं, हालांकि ये गलत है। जो पाकिस्तान का जो नेशनल फ्लैग है वो अमीरुद्दीन खिदवी ने बनाया था। तो इन चीज़ों को आपने मिक्स नहीं करना। मीनिंग ऑफ आयत पूछे गए हैं, आयत का मीनिंग होता है सिंबल या निशानी, साइन। उसके बाद जेंटलमैन ये कुछ इंपॉर्टेंट यूरोप और अफ्रीका के मुल्कों के कैपिटल्स हैं, ये आपको आने चाहिए। फ्रांस का पेरिस है, जर्मनी का बर्लिन है, स्विट्ज़रलैंड का बर्न है, बेल्जियम का ब्रसल्स है, पोलैंड का वारसा है, इजिप्ट का कायरो है, लीबिया का ट्रिपोली है, सूडान का खरतूम है, साउथ सूडान ये एक अलग मुल्क है, इसका जुबा है, और नाइजीरिया का अबूजा है। उसके बाद ये कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये भी आपके जो पिछले 2 टेस्ट गुजरे हैं उनमें आ चुके हैं। पाकिस्तान हाई कमिश्नर टू इंडिया, पाकिस्तान का जो एम्बेसडर है या जो हाई कमिश्नर है इंडिया में वो सैयद हैदर शाह है। अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जो पाकिस्तान का एम्बेसडर है जो इंडिया में है उसको हाई कमिश्नर क्यों कहते हैं, उसको एम्बेसडर ही सिंपली हम क्यों नहीं कहते। लेट्स सपोज जैसे अगर पाकिस्तान का वही एम्बेसडर, वही हाई कमिश्नर अगर हुकूमत चेंज कर दे, इंडिया से उसे अमेरिका भेज दे, तो इंडिया में वो इंडिया की बजाय अमेरिका में वो एम्बेसडर कहलाएगा, लेकिन इंडिया में उसे हाई कमिश्नर कहा जाता है। तो ये ओहदा, ये नाम चेंज क्यों हो जाता है, तो नाम ये चेंज जेंटलमैन इसलिए होता है, आपको पता होना चाहिए कि कमिश्नर उसे कहा जाता है, हाई कमिश्नर उसे कहा जाता है वो एम्बेसडर जो किसी ऐसे मुल्क में हो, वो मुल्क अगर इंग्लैंड के अंडर रहा हो। अब जो इंडिया है वो इंग्लैंड के अंडर रहा है,
تو انڈیا میں جو پاکستان کا سفیر ہوگا اس کو ہائی کمشنر کہیں گے، نہ کہ ایمبیسڈر کہیں گے. اسی طرح اگر پاکستان کا جو ایمبیسڈر اگر وہ بنگلہ دیش جائے گا، وہ سری لنکا جائے گا، وہ کسی بھی ایسے ملک میں جائے گا جہاں پہ حکومت پہلے انگلینڈ کی رہی ہو، تو اس کو ہائی کمشنر کہا جائے گا، نہ کہ اسے ایمبیسڈر کہا جائے گا. تو اس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اسی لیے یہ پوچھا گیا ہو از ہائی کمشنر آف پاکستان ان انڈیا، اس کا نام ہے سید حیدر شاہ. ہو از ڈی جی آئی ایس آئی. ڈی جی آئی ایس آئی انٹر سروس انٹیلیجنس پاکستان کی خفیہ ایجنسی ہے. ان کے جو ڈی جی ہیں، ڈائریکٹر جنرل ہیں، وہ ہیں لیفٹیننٹ جنرل فیض امین. عہدہ ساتھ لازمی لگایا کریں. قزاقستان کا کیپٹل پوچھا گیا ہے. سینٹرل ایشیا کا ملک ہے. قزاقستان کا کیپٹل نور سلطان ہے. لوئل محمدین بک ریٹن بائی سر سید احمد خان کی جانب سے یہ لکھی گئی تھی. خیبر پاس کنیکٹس پاکستان ود. خیبر پاس پاکستان اور افغانستان کو ملاتا ہے. اولڈ نیم آف مدینہ پوچھا گیا ہے. مدینہ کا پرانا نام یثرب تھا. یو این او فارمیشن ڈیٹ. یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن فارمڈ آن 1945. 24 اکتوبر 1945 کو فارم کی گئی تھی. اس کے بارے میں کچھ اور امپورٹنٹ چیزیں بھی ہوتی ہیں. اس کی یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کے ممبرز کتنے ہیں، پرماننٹ کتنے ہیں، نان پرماننٹ کتنے ہیں. پرماننٹ 5 ہیں، نان پرماننٹ 10 ہیں، ٹوٹل 15 ہیں. اور جو پرماننٹ ہیں ان میں چائنا ہے، رشیا ہے، یو کے ہے، فرانس ہے اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے. سم ٹائمز بچے جرمنی بھی کلک کر دیتے ہیں، لیکن جرمنی یونائٹڈ نیشن کی جو سیکورٹی کاؤنسل ہے اس کا پرماننٹ ممبر نہیں ہے. پرماننٹ ممبر صرف 5 ہیں. ایک بار پھر لکھ لیجئے: چائنا، رشیا، فرانس، یو کے اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. وین پاکستان بیکیم اسلامک ریپبلک. پاکستان جمہوریت اسلامی جمہوریہ کب بنا تھا؟ جب پاکستان کا پہلا آئین آیا تھا 1956 میں، اس وقت پاکستان اسلامک ریپبلک آف پاکستان بنا تھا. ویئر از کالا باغ ڈیم. یہ لوکیشن کالا باغ میاں والی میں ہے. ڈیم وہاں پر نہیں ہے، ڈیم ابھی بننا ہے. کچھ کام بھی ہوا ہے لیکن کمپلیٹ نہیں ہوا. لیکن یہ امپورٹنٹ ایک کویسچن ہے کالا باغ کا، اس کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جگہ ہے کہاں پہ. کالا باغ جگہ کا نام ہے اور میاں والی کے قریب ہے. دیا میر بادشاہ ڈیم آن وچ ریور. یہ ڈیم ابھی بن رہا ہے. تو یہ پوچھا گیا ہے کہ یہ کس ریور پہ بن رہا ہے. تو وہ ریور ہے انڈس ریور، جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا دریا ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے بارے میں بہت سارے ایم سی کیوز آتے ہیں. لارجسٹ فارسٹ آف پاکستان. پاکستان کا سب سے بڑا جنگل کون سا ہے؟ پاکستان کا سب سے بڑا جنگل چھانگا مانگا ہے. حضرت اسماعیل کے والد کا نام پوچھا گیا. فادر نیم آف حضرت اسماعیل. فادر نیم آف حضرت اسماعیل واز حضرت ابراہیم. جنٹل مین، یہ سارے کویسچن ہیں، یہ آپ لکھ لیجئے، آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اینڈ پہ آپ کو بتانا چاہیں گے کہ اگر آپ آن لائن کلاسز لینا چاہتے ہیں گھر بیٹھ کے ود افورڈیبل فی، پی ایم اے لانگ کورس کے کمپلیٹ انیشیل ٹیسٹ کی، تو آپ ہمارے آن لائن سیشن کو جوائن کر سکتے ہیں. ابھی حال ہی میں 11 اور 12 دونوں ڈیٹس کو ابھی جو شروع کے ٹیسٹ تھے ان میں ہمارے دونوں بچے گئے ہیں اور دونوں پاس ہو کے آئے ہیں. یہ بچہ پہلا یہ ملتان کا، یہ آلموسٹ کوئی 28-29 تاریخ کو آیا تھا. اس نے ٹیسٹ پاس کیا اپنا 11 کو. 10-12 دن یہ پڑھا ہے. یہ بچہ 1 ہفتہ پڑھا ہے. تو ان دونوں نے اپنا ٹیسٹ ہمارے سے پڑھ کے پاس کیا ہے. انشاءاللہ اگر آپ بھی آنا چاہتے ہیں، آپ بھی تیاری کرنا چاہتے ہیں، تو ان نمبرز پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. رجسٹریشن کروائیے اور انشاءاللہ بہت اچھے نمبر آپ کے آئیں گے. امید کرتا ہوں آپ تیاری کر رہے ہوں گے اور اسی طرح تیاری کرتے رہیے محنت کے ساتھ. انشاءاللہ آپ لازمی کامیاب ہوں گے. تو ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں. تب کے لیے اللہ حافظ. شکریہ.